है जनाब गुलजार साहब। नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। जनाब चौधरी लियाकत साहब, जनाब मास्टर जुनैद साहब, जनाब ठाकुर पूरन सिंह साहब, यहाँ बैठे हुए मेरे बुजुर्गों, मैं सबका नाम नहीं ले सकता, बुजुर्गों, मेरे अजीजों, भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। मियां मोहम्मद बख्श साहब ने बड़ा एक शेर कहा है, वो मैं आपके साथ शेयर कर दूं। कच्चा रंग लिलारी वाला चढ़दा लेंदा रहंदा। कच्चा रंग ललारी वाला चढ़दा लेंदा रहंदा। इश्क तेरे दा रंग मोहम्मद चढ़िया फिर ना लेंदा। लियाकत साहब ने मुझे बुधवार के दिन शायद टेलीफोन किया, तो मुझे दूसरे दिन तराल जाना था। अल्ताफ साहब ने मुझे कहा आप तराल जाओ कल, यही था शायद उस दिन। तो मैंने इनको कहा जनाब मैं कल तो नहीं आ सकता, मैं तराल जा रहा हूँ, मैं कल नहीं आ सकता, मैं तराल जा रहा हूँ, मुझे साहब ने तराल भेजा है तो मैं नहीं आ सकता। मैं अल्ताफ साहब से मैंने कोई बात नहीं की इस बारे में, आप समझें बात को, थोड़ी इसमें वजाहत में जाना है। तो मैं तराल गया तो इनका मुझे टेलीफोन आया तराल, मैंने कहा जी मैं तराल हूँ। तो इन्होंने मुझे कहा आप सुबह आए, गाड़ी जम्मू होगी, आपने आना है। तो मैं इनकार नहीं कर सका, मैंने इनको कुछ नहीं कहा, लेकिन मैं सोचता था कि मैं अल्ताफ साहब को पूछने के बगैर कैसे जाऊं। तो मैं तराल से वापस घर गया, मगरिब की नमाज अदा की, तो मुझे 9 बजे अल्ताफ साहब का टेलीफोन आया। तो उन्होंने मुझे कहा आप वापस आ गए हो? मैंने कहा हाँ। ठीक आए? मैंने कहा हाँ। कहा यार कल रजौरी जाना है। गुलजार साहब आपको कल रजौरी जाना है। मैं ये सोच रहा था कि मैं पूछूं मैं जाऊं या ना जाऊं। अल्ताफ साहब ने मुझे उधर से ही कहा कि गुलजार साहब आपको कल रजौरी जाना है, आपका इंतजाम क्या है? तो मैंने खैर उनको कहा बहुत मुख्तसर ये है कि मैं आप लोगों को ये कहने के लिए आया हूं। 2 किस्म के लोग होते हैं, एक रास्ते पे चलता है तो उसको कोई अपने यहाँ कहता है यार मेरे यहाँ शादी है, आओ मेरे घर बैठ के खाना खा के जाओ, या खत्म है आओ। तो मैं रास्ते चलते चलते नहीं, रास्ते का आदमी नहीं हूं, मैं किसी जगह से उठ के आया हूं। मैं रास्ते का आदमी नहीं हूं, मैं किसी जगह से आया हूं। जहां ये अफवाहें फैलाई जाती हैं कि मियां अल्ताफ ने अंदर से ये कहा बाहर से ये कहा, मियां अल्ताफ जी साहब की जियारत का सजादा नशीन है। सियासत को आप एक तरफ छोड़ दीजिए, जी साहब वो शख्स है कि जो अपने मुर्शिद के पास जब पहली बार गए थे तो उन्होंने पूछा था तुम कौन हो? तो उन्होंने अर्ज किया हजरत मैं गुजर हूं जात का, मैं यतीम हूं, मेरा न कोई आगे है न पीछे है। तो हजरत कयानी जो थे वो अंदर चले गए अपनी रसोई में, तो वो टहलने लगे, बेचैन थे। तो उनकी अहलिया ने पूछा कि हजरत आप क्यों इतने बेचैन हैं? तो उन्होंने कहा कि मैं इसलिए बेचैन हूं कि आज मैंने एक ऐसे बर्तन को देखा है जिसमें क़यामत तक जितनी खैर डाली जाएगी वो कभी छलकेगा नहीं। क़यामत तक जितनी खैर डाली जाएगी वो छलकेगा नहीं। उन्होंने अपनी पहाड़ी जुबान में बोला था, वो भी मैं बताऊं आपको। उन्होंने कहा था कि मैं आज एक ऐसा भांडा तकिया है जिस भांडे विच कि जितनी खैर कोई गल सी वो क़यामती तक छलक सी ना। तो उस ज़ियारत के सजादा नशीन है मियां अल्ताफ अहमद। तो जो आदमी ये कहता है कि वो एक बात अंदर से करते हैं बाहर से करते हैं, वो मुनाफिक लोग हैं। और आप लोगों को भी इन छोटी छोटी बातों में नहीं आना चाहिए। आपको उस ज़ियारत के साथ ताल्लुक है,
جب آپ کو زیارت کے ساتھ تعلق ہے، آپ میں سے وہ لوگ بھی ہیں جو حضرت جناب حاجی بابا صاحب کے ہاتھ پہ بیعت ہیں، آپ میں سے وہ لوگ بھی ہیں جو حضرت جناب میاں بشیر صاحب کے ہاتھ پہ بھی بیعت ہیں، اور اب نئی پیڑھی جو ہے وہ میاں الطاف صاحب کے ہاتھ پہ بیعت ہو رہی ہے۔ تو بابا جی صاحب نے فرمایا تھا کہ میں نے اس دنیا کے کسی جھنجٹ کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن میرا میاں جو ہے یہ بادشاہ بھی ہوگا اور فقیر بھی ہوگا۔ میرا میاں جو ہے یہ بادشاہ بھی ہوگا، یہ فقیر بھی ہوگا۔ تو حاجی بابا صاحب نے مہاراجہ کی اسمبلی میں پہلی دفعہ جب نامزد ممبر ہوئے تھے، ان میں وہ بھی نامزد تھے، حضرت جناب حاجی میاں نظام الدین میرے دادا صاحب، وہ بھی تھے۔ اس کے بعد 1967 تک وہ جموں کشمیر کی اسمبلی میں بلا مقابلہ کامیاب ہوتے رہے۔ 67 کو انہوں نے سیاست کو چھوڑا، تو یہ سیاست یہ فرمان تھا کہ یہ فقیر بھی ہوگا، بادشاہ بھی ہوگا۔ تو ہم یہ دو باتیں نہیں کرتے۔ میری آپ سے یہ اپیل ہے، وقت کم ہے، میری آپ سے یہ اپیل ہے کہ میں وہاں سے آیا اسی بات کے لیے خاص طور پہ کہ مہربانی کر کے کسی شوشے میں نہ پڑے، کسی کا شوشہ نہ سنیں۔ اپنے عزیز نسیم کے لیے مجھے بھیجا، میں نے آپ کے حوالے ان کا پیغام بھی کر دیا، نسیم کو بھی آپ کے حوالے کر دیا۔ خدا کے حوالے آپ 7 تاریخ کو نکل کر صبح سویرے مائیں بہنیں جو ووٹر ہے جو بھی ہے وہ اپنے ووٹ کاسٹ کرے اور 7 تاریخ کو انہیں کامیاب بنائے۔ الطاف صاحب کا پیغام آپ نے سن لیا، اگر کسی نے نہیں سنا تو میں پھر کہوں، یہ پیغام ہے کہ نسیم کو آپ لوگوں نے اپنے اس حلقے سے کامیاب کرنا ہے۔ باقی جو لوگ، میں نے ایک آدمی کو ٹیلی فون کر کے بھی آج کہا، میں نے کہا یار آپ کیوں الطاف صاحب کا نام لیتے ہو؟ تو اس لیے میں یہ آپ سے کہتا ہوں، میں وہاں سے بھیجا ہوا آیا ہوں۔ ایک ہوتا ہے کہ میں رجوری آیا ہوا ہوتا تو میں یہاں آ جاتا، نہیں، میں وہاں سے بھیجا، میں کل بائی ایئر آیا، جموں سے سیدھی گاڑی لی تو رات رجوری پہنچا۔ اب آپ نے میری بات سن لی تو میری آپ سے یہ وقت نہیں ہے، ورنہ میں بہت ساری باتیں کرتا، اس وقت ٹائم نہیں ہے۔ آپ کو بھی جانا ہے، آپ اپنے گھروں کو جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، لیکن کسی ایسے راستے سے جانا جہاں سے اور کسی کے پاس آپ کھڑے ہو کر باتیں نہ سنیں۔ اپنے کان پلیٹ کے چلے جائیو، سمجھ آئی تم نا، کان پلیٹ کے چلے جائیو۔ اللہ تعالیٰ تھارے پر بھی فضل کرے، میرے پر بھی فضل کرے، اللہ تعالیٰ ہم نے اس مقصد، نیک مقصد میں کامیاب کرے۔ خدا ہمارا کرم بچ خیر کرے، تھارا کرم بچ خیر کرے، خدا تھاری اولاد پر فضل کرے، خدا تھارا مال و زراعت پر فضل کرے، آمین۔ چلو اللہ